ذرا محبت نال اور بیداری نال سلام دا جواب دیو. تسی اننے نہیں تھکے جنہ میں تھکیا بھائی. ساؤنڈ دا میں کرنٹ ماردا پہ دھیان نال تھوڑا اللہ تعالیٰ جزا دے. ہاں جی تھوڑا جا لگا ٹھیک کوئی مسئلہ نہیں جی. اللہ تعالیٰ جزا دے. ذرا بیداری دا سلام دا جواب دیو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تیرے نام تو شروع کیتی یہ گل مولا, تیرے
हथ विच लज्जा सारियां ने, तेरे आसरे ते तेरी सौ मौला बिन परा उडारियां मारियां ने। ते बिना जाग दे दुध नहीं जम सकिया, असी कीतियां कोशिशां सारियां ने। ते जिन्ना तेरा बूहा और जिन्ना तेरा बूहा अल्लाह छड़ छड़िया, उन्हां जिद्दियां बादियां हारियां ने। मुड़ मुड़ के दोने गत्तां नूं कदे मन अपना भी ढोलिया कर। इन्हें हासे यूनस चंगे नहीं, कदे कल्यां बैठ के रो लिया कर। ते मां बाप दी खिदमत बीज गनकियां दा, ए बीज कदे तो बोलिया कर। मतलब होवे ते आ जाने, और कदे बिन मतलब भी हो लिया कर। सामईन मुहतरम, वाजिबुल एहतराम भाइयों, बुजुर्गों, अजीज काबिल कदर नौजवान साथियों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला दा बेहद एहसान और फजल है कि जिस अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सानू अपने घर अंदर जमा होने दी तौफीक अता फरमाई। मैं गुनाहगार दुआ गो हाँ कि मालिक साडा बैठना बैठाना सुनना सुनाना अपनी बारगाह अंदर कबूल व मंजूर फरमाए। मेरे शहर शामकोट दे गयूर बाशऊर बावकार जिंदा दिल मुसलमानों, इस मस्जिद दी जिंदा दिल इंतजामिया, खतीब व इमाम, नमाजी हजरात, मुआमिनी सब वास्ते दुआ गो हाँ कि अल्लाह सब दी उम्र अंदर बरकत अता फरमाए। पर्दे अंदर बैठ के सुनने वाली मुअज़्ज़ज़ात मुकर्रमात इस्लामी रूहानी इज्जतमंद माओ और बहनों, मैं गुनाहगार दुआ गो हाँ कि अल्लाह जिंदगी दे कबीरा सगीरा गुनाह अपनी रहमत नाल मुआफ फरमाए। मेरे भाई अब्दुल शकूर साहब और पट्टी साहब, उन्होंने दीगर साथी अहबाब जमात, इस मस्जिद दी बिलखसूस इंतजामिया जिन्हें इस कॉन्फ्रेंस नूं सजाया, अज दी मजलिस नूं जमाया, मैं दुआ करना अल्लाह सब दियां मेहनतां अपनी बारगाह अंदर कबूल व मंजूर फरमाए। तुसी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अपने शहर दे नौजवान हो, बुजुर्गों, मैं तुहाडा भाई हां, बेटा पुत्र हां। इंशाअल्लाह चंद मिनट अंदर वसीयत करना चाहना। असल बयान तुसी मेरे तो कबल समात फरमा चुके हो, बड़ी ही तवज्जो की जरूरत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कुरान पाक अंदर, ऐ लोगो उस वक़्त नूं याद करो जिस वक़्त असी बनी इसराइल कोलों पुख्ता वादा लिया। अल्लाह के चीज़ दा वादा, अल्लाह दा कुरान, बड़ी ही तवज्जो की जरूरत है। दुआ करो अल्लाह जिवें इत्थे कट्ठियां बैठाया है, कल कयामत वाले दिन अपने मदनी दे हौज ते कट्ठियां फरमा देवे। यार बुलंद आवाज़ नाल आमीन को। थके बैठे हो, थक गए हो, बोलते नहीं, परेशानी है कोई, जल्दी गैल छड़ देनी। मैं भी थके होया, सुबह इंशाल्लाह निकलना, 2 प्रोग्राम कर रहे हैं, तीजा तुहाडे कोल सुबह 10 बजे मंडी सादक गंज, कल इशा दा फैसलाबाद, फिर वेली लगा। मैं एडा वेला नहीं हाँ, तुसी घरे मैनू क्यों वेला समझी बैठे जे। चंद मिनट अंदर बात मुका देनी। जरा बुलंद आवाज नाल कहो सुभान अल्लाह, फिर जरा कहो सुभान अल्लाह। मेरे और तुसां दे पाक पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना इंज गल नहीं बननी। लोग ते अगे साडे ते मौका लभदे ने, वहाबी गुस्ताख ने, वहाबी नबी पाक नू नहीं मनदे, वहाबी नबी पाक ते दरूद नहीं पढ़दे। जरा मोहब्बत नाल बोले आजे। नबी पाक फरमाते ने जेड़ा मेरे ते दरूद नहीं पढ़दा वो बंदा बखील है, वो जन्नत अंदर नहीं जा सकदा। मेरी जुबान ते कमली वाले दा नाम आएगा, मोहब्बत का इजहार करे
अज जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर मुहब्बत की गल करा नाम मोहम्मद सुन के लोगो ठंड सीने विच पैंदी है दिल दी धड़कन बोल बोल के सल्ले अला पई कहंदी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाजी सलीम साहब मैनू बाहर नजर आए ने, अंदर आ जाओ। नाम मोहम्मद सुन के लोगो ठंड सीने विच पैंदी है दिल दी धड़कन बोल बोल के सल्ले अला पई कहंदी है मेरा आका सब तो आला सब तो शान उस पाया है मेरा आका सब तो आला सब तो शान उस पाया है जान दी बाजी लाके जिसने था हक पहुंचाया है जान दी बाजी लाके जिसने था हक पहुंचाया है और टुरदा जाव फरश ते आवाज फलक तक पैंदी है दिल दी धड़कन जान बोल के सल्ले अला पई कहंदी है। अल्लाह पाक फरमाते हैं कुरान पाक अंदर वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ बनी इस्राईल ला तअबुदूना इल्लल्लाह व बिल वालिदैनि इहसाना। फरमाया उस वक़्त नू याद करो जिस वक़्त असी बनी इसराइलिया कोलों वादा लिया ऐ बनी इसराइल दियो लोगो एक वादा दियो ना अल्लाह पाक नो अल्लाह कादा वादा देना है। फरमाया अल्लाह दे सिवा कोई इला नहीं अल्लाह दे सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं अल्लाह दे सिवा कोई बिगड़ियां बनाने वाला नहीं अल्लाह दे सिवा कोई मुश्किल कुशाइयां करने वाला नहीं अल्लाह दे सिवा कोई डुबियां तारन वाला नहीं सारी कायनात दा मालिक अल्लाह जे अल्लाह दी कसम ओ कल्ला है उनदा कोई शरीक नहीं। मेरी ये बहना ऐ बेरियां दे बेर कदों पुत्र दे सकदे ने ऐ टालियों नाल कपड़े बन के आना भला किवें मुश्किलां टल सकदियां ने मालिक दियां कुदरतां दे क्या कहने ओ अता करन ते आवे ते मां मरियम नु बगैर खामन दे बच्चा ईसा अता कर देवे ओ अता करन ते आवे ते कई सालां दे बीमार यूब नु शिफावां अता कर देवे ओ अता करन ते आवे ते जनाब यकूब नु अखियां दियां बिनाई अता कर देवे ओ देन ते आवे ते किनान दियां कुमियां विचों कढ के मिस्र दा बादशाह बना देवे ओ अता करन ते आवे ते मक्के दे यतीम नु सारी कायनात दा पैगंबर बना देवे कोई नहीं कायनात अंदर उनदा मुकाबला करने वाला अपनियां पेशानियां नु गंदियां ना करया करो सजदे ना करया करो मेज़ारां ते 2 साल बाद रब दा दर छड़ के कबूतरां दे दाणियां दी मगर जांदे हो 2 साल बाद मालिक दा दर छड़ के मेज़ारां तो नमक लैके आंदे हो कमलिया जेड़ा कफन पहनाम दा तेरा मोहताज हो गया जेड़ा लाहत विच उतारन दा तेरा मोहताज हो गया जेड़ा तेरियां दुआवां दा मोहताज है और तैनूं पुत्र किवें अता कर सकदा है। मेरा मुश्किल कुशा अल्लाह मेरा हाजत रवा अल्लाह मेरा बिगड़ियां बनाने वाला मेरा अल्लाह मैनूं रिज़्क देने वाला मेरा अल्लाह मेरे रहमान दा तारुफ ही है। रहमान ओनू आंदे ने जिन्हें कन्नां नूं समाअत अता कीती रहमान ओनू आंदे ने जिन्हें अखां नूं नज़र अता कीती रहमान ओनू आंदे ने जिन्हें जुबान नूं कुव्वत गुयाई अता कीती रहमान ओनू आंदे ने जिन्हें दिल नूं धड़कन अता कीती रहमान ओनू आंदे ने जिन्हें खून नूं जिस्म अंदर गर्दिश अता कीती रहमान ओनू आंदे ने जिन्हें हाथी नूं ताकत अता कीती रहमान ओनू आंदे ने जिन्हें तितली दे परां ते परिंट सजा दिते
रहमान उन्होंने आंदे ने जिन्हें सब नूं ज़िक्र अता कीता। रहमान उन्होंने आंदे ने जिहड़ा सबज सारियां दे विचों मझ दे थणां विचों सफेद दुध चला देवे। रहमान उन्होंने आंदे ने जिहड़ा मछली दियां तैमां दे अंदर मछली दियां जिहड़ा समुद्रां दियां तैमां दे अंदर मछलियां नूं साह अता करदा है। रहमान उन्होंने आंदे ने जिहड़ा पत्थरां दियां तैमां दे अंदर कीड़ियां नूं रिज़्क अता करदा है। रहमान उन्होंने आंदे ने जिहड़ा सियारात अंदर दरख्तां दी झुरमट अंदर काले पत्थरां ते चलण वाली काली चुंटी दे कदमां दी आहट आसमान ते मुस्तवी हो के सुन भी रहा है, उन्हों 24 घंटे वेख भी रहा है। मेरा मुश्किल कुशा होए बड़ी मुहब्बत नाल कहना वा मंगते जो भी मंगदे ने अल्लाह ही आप देंदे ने। मंगते जो भी मंगदे ने अल्लाह ही आप देंदे ने। तुम ही उस कोल मंगिया कर वहाँ पिए को कहते ने। मंगते जो भी मंगते ने अल्लाह ही आप देंदे ने। जेने लम्हे अल्लाह दे जिक्र ते उस दी याद विच गुजरन। जेने लम्हे अल्लाह दे जिक्र ते उस दी याद विच गुजरन दिलां नूं चैन देंदे ने ते सीना ठार देंदे ने। मंगते जो भी मंगदे ने अल्लाह ही आप देंदे ने। एक वादा ते फरमाया दूसरा वादा वा वसीनल इंसाना बिवालिदैहि। अल्लाह नू वादा दियो अपने माँ बाप नाल अच्छाइयां करनियां ने, अपने माँ बाप दा ख्याल रखना है। यानी हर शरीयत अंदर अल्लाह पाक ने अकीदा तौहीद दे नाल माँ बाप दा तस्करा रखिया है। लुकमान अलैहिस्सलाम नू देखो, लुकमान अलैहिस्सलाम नबी नहीं, अल्लाह पाक ने तस्करा इंज फरमाया है जिवें अल्लाह कुरान च अपने नबियां दा तस्करा फरमांदा है। अल्लाह फरमांदे ने लुकमान अपने बेटे नू वसीयतां पिया करदा। सूरह लुकमान दी 14 नंबर आयत अंदर अल्लाह पाक ने लुकमान अलैहिस्सलाम दियां वसीयतां नू रोक के फरमाया वा वसीनल इंसाना बिवालिदैहि। मैं अल्लाह सारी इंसानियत नू वसीयत कर रहा। अल्लाह फरमांदे ने अपने माँ बाप दा ख्याल रखना है, अपने माँ बाप नाल नेकियां करनियां ने, अपने माँ बाप नाल अच्छाइयां करनियां ने, अपने माँ बाप नाल मुहब्बत करनी है। और अगे अल्लाह पाक फरमांदे ने सूरतुल अनआम दी 151 नंबर आयत अंदर फरमाया कुल तालू अत्लु मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम अल्ला तुशरिकू बिही शैया व बिल वालिदैनि इहसाना। लोगों अल्लाह पाक ने हराम कर देता है किसी को अल्लाह ने शरीक ठहराया जाए। माँ बाप की ना फरमानी नो अल्लाह पाक ने हराम कर छड़िया है। उलमा तशरीफ फरमाने पूछ सकते हो अल्लाह पाक ने सूरत अनाम अंदर क्यों माँ बाप का तस्करा फरमाया है। अनाम अरबी अंदर जानवरां नूं कहा जाता है। अल्लाह दसना चाहते ने जिहड़ा माँ बाप नाल अच्छाइयां नहीं करदा उहदे ते जानवरां विच कोई फर्क नहीं। और अल्लाह पाक ने सूरत निसा दी 36 नंबर आयत अंदर फरमाया वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैया व बिल वालिदैनि इहसाना। अल्लाह फरमाते ने इसने अल्लाह नाल किसी को शरीक नहीं ठहराना और अपने माँ बाप नाल एहसान करना है, माँ बाप नाल नेकियां करनियां ने। एक क्यों आख्या है अरबी अंदर निसा औरतां नूं कहा जांदा है। अल्लाह दसना चाहते ने खाली मापियां दी खिदमत करना बंदियां दा काम नहीं, औरतां नूं भी अल्लाह ने हुक्म दिता है।
میری بہنیں سن رہی ہیں نے اپنے اپنے پردے اندر بیٹھ کے گھر اندر، میری بہنوں اللہ نے فرمایا عورتوں دا بھی کم ہے ماپیاں دا خیال رکھن۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا جامعہ ترمذی دی 1919 نمبر روایت، لیس منا من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا، آقا فرماندے نے جڑا میری امت دا بزرگاں دا خیال نہیں رکھدا ان دا میرے نال تعلق ہی کوئی نہیں۔ اس گھر اندر بھی خدمت کرنی ہے تے جدو اگلے گھر جانا ہے اوتھے بھی ماپیاں دی خدمت کرنی ہے، اتھوں دے بزرگاں دا بھی خیال رکھنا ہے۔ میرے آقا فرماندے نے ماں جنت اللہ پاک نے تے باپ نو جنت دا درمیانہ دروازہ بنا چھڑیا ہے۔ ماں باپ دیاں دعاواں دیا کرو، ماں پیاں دیاں دعاواں بندے دی زندگی سوار چھڑ دیاں نے۔ میں فقیر پیغام دینا چاہنا، ماں باپ نے جنت دو میں اے پاک نبی فرما گئے، خدمت کی تی جنا خدمت کی تی جنا جنتاں پا گئے، ماں باپ نے جنت دو میں اے پاک نبی فرما گئے، جوندیاں نال وفاواں کر لے مر تو بعد دعاواں کر لے، اللہ دعاں تے رحمت کر دے، رو رو عرض صداماں کر لے، سو رنگی کو گل سو رنگی کو گل تاغر مکا گئے، ماں باپ نے جنت دو میں اے پاک نبی فرما گئے۔ ایک آن والا میرے پیغمبر کو لایا، آمدہ محبوب صحیح البخاری کتاب مواقید الصلاۃ دی 527 نمبر حدیث، ای العمل احب الاللہ، کوئی انجد عمل دسونا جڑا عمل اللہ پاک نو بڑا ہی پیارا لگدا ہے۔ آقا فرماندے نے صلاۃ علی وقتھا، نماز نو دے وقت ادا کرنا اے عمل اللہ پاک نو بڑا ہی پیارا لگدا ہے۔ آمدہ سمہ جن سونیا پھر کیڑا عمل بر الوالدین، اے ماں باپ نال نیکی کرنا اے عمل اللہ پاک نو بڑا پیارا لگدا ہے۔ سمہ جن سونیا فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ، جہاد فی سبیل اللہ کرنا، اس حدیث پاک تو پتہ لگیا جہاد نالوں بھی افضل ہے بندہ ماں باپ دی خدمت کر لوے، بندہ ماں پیاں دا خیال رکھ لوے۔ دعا کریا کر اللہ سانو ماں باپ دا فرما بردار بنا دے، اللہ ماں پیاں دی خدمت کرنے والا بنا دے۔ ایک آن والا نبی پاک کو لایا، مسند احمد دی 26,009 نمبر روایت، آکے کہنے لگا کملی والے محبوبہ میں اسلام قبول کر کے آ گیا ہوں، زندگی دین اسلام تے گزرے گی، سونے پیغمبر میں اپنے مال وچوں زکاة عطا کرانگا، سونے پیغمبر میں 5 نمازاں دی پابندی کرانگا، موت تک میں رمضان دے روزے رکھانگا۔ رمضان آن والا ہے گل آئیے تے کر جائیے، بڑی محبت دا پیغام ہے۔ مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا، مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا، مٹ گئی تاریکیاں اور نور چھا گیا، مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا۔ اے خبردار عاصیو ہوشیار ہو جاؤ، اے گناہگارو خبردار عاصیو ہوشیار ہو جاؤ، روزہ دار مومنو تیار ہو جاؤ، کہ نیکیوں کا موسم بہار آ گیا، نیکیوں کا موسم بہار آ گیا، مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا۔ آندہ سونیا میں موت تک رمضان دے روزے بھی رکھاں گا، مینوں دسو نا انہاں تے عمل کرن نال مینوں کی ملے گا؟ آقا فرما دے من مات علی ھذا کان مع النبیین والصدیقین والشہداء یوم
یومل قیامہ، قیامت دے دن اللہ پاک تینوں انبیاء دا ساتھ عطا کرے گا، شہداء دی سب وچ ہوئے گا، اور نال نبی پاک نے فرمایا ان دے نال نال ایک گل نہیں ہونی چاہی دی، سونیا او کیڑی گل ہے؟ آقا فرماندے نے ما لم یعق والدی، بندے نو ماں باپ دا نافرمان نہیں ہونا چاہیے۔ اس حدیث تو پتہ لگتا ہے، غور کرنا کی پتہ لگتا ہے، بولتے نہیں، اس حدیث تو پتہ لگتا ہے نمازاں ادو کم آن گیا جدو بندہ ماں باپ دا فرمان بردار ہو جائے گا۔ کی خیال ہے؟ ایمیں گل ہے کہ غلط ہے؟ نبی علیہ السلام کو کہنے لگا موت تک رمضان دے روزے رکھاں گا سونیا، نمازاں دی پابندی، مال اندرو زکاة ادا کراں گا۔ فرمایا ما لم یعق والدی، اے ماں باپ دا نافرمان نہیں ہونا چاہیے دا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دسیا ہے دین اسلام تے عمل کرنے والا ماں پیوں دا فرمان بردار ہونا چاہیے، نافرمان نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ اکبر اللہ۔ اور نبی علیہ السلام نے تین حدیثاں میں پڑھیاں نے، تین حدیثاں بیان کرنا چاہنا۔ ایک حدیث اندر تین قسم دے بندے جدے نے جنہ دی اللہ نفلی تے فرضی عبادت وال توجہ نہیں کر دے، اور دوسری حدیث اندر تین قسم دے بندے جدے نے جنہ تے اللہ دی رحمت نہیں اتر دی۔ تیسری حدیث اندر فرمایا تین قسم دے بندے جدے نے جڑے قیامت والے دن جنت اندر نہیں جان گے۔ انہ تین حدیث اندر پہلا بدبخت ماں باپ دا نام فرمانے، پہلا ماں پیوں دا گستاخ ہے۔ دعا کریا کر اللہ ماں باپ دا فرما بردار بنا دے، اللہ ماں باپ دی خدمت کرن والا بنا دے۔ ایک آن والا نبی پاک کو لایا جڑا بندہ ماں باپ دی خدمت کردا ہے ان کو چھوٹا منہ تے بڑی گل کرن لگا ماں، اللہ پاک انہوں اجر میں عطا کردا ہے جویں وہ میرے نبی دی خدمت کر رہا ہے۔ کتے لکھیا صحیح مسلم اندر، صحیح مسلم اندر میں پڑھیا ہے، صحیح مسلم دی حدیث اندر 2549 نمبر روایت۔ ایک آیا نبی پاک کول چند دن اللہ دے پیغمبر نال فرمائے نا تے انہوں نبی پاک نال پیار ہو گیا، آندہ سونیا مینوں محبت ہو گئی ہے، سونیا مینوں محبت ہو گئی ہے۔ او باجیو کال الہجرت والجہاد، محبوبہ میں ہجرت کرنا چاہنا وا، بیعت دی ہجرت بیعت کرنا چاہنا وا، قادی بیعت کرنی ہجرت دی بیعت کرنی ہے، محبوبہ میں بیعت کرنی ہے، تو اڈے نال میدانوں میں لڑ کے رناندہ میدانوں میں جاواں گا، اور جڑا تیر میرے نبی والا آئے گا میں اپنی چھاتی اگے کر دیاں گا، تلواراں دے زخم تے برداشت کراں گا، پر کمنی والے تک نہیں آن دیاں گا، میں اپنی جان میدان جنگ اندر قربان کر دیاں گا، تو اڈے تک دشمنوں نہیں آن دیاں گا۔ آقا فرماندے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیا اے جوان نے یقیناً اندے ماں پہ زندہ ہونگے۔ آقا فرماندے نے دسنا ماں باپ زندہ ہی اندھا نام بلکہ لاہما، سونے امی بھی زندہ ہے تے ابو بھی زندہ ہے۔ آقا فرماندے نے اچھا ماں باپ زندہ ہی اندھا جی یا رسول اللہ۔ نبی پاک فرماندے نے فَتَبْتَغِ الْأَجْرَ مِنَ اللَّهِ، میری خدمت کر کے اجر لینا ہی اندھا ابتغِ الْأَجْرَ مِنَ اللَّهِ، سونے میں اجر لینا چاہنا ماں۔ تے نبی پاک نے فرمایا صحیح مسلم اندر فرجع الى والدیک، اور جا اپنے ماں باپ کی خدمت کر لے، اللہ تینوں ایویں اجر دے گا جویں جناب تو جنگ دے میدان اندر محمد دے نال رل کے جہاد کرنا ہے۔ ماں پیوں دی خدمت کوئی عام عمل نہیں، ماں باپ دی خدمت کوئی چھوٹا عمل نہیں، اور باپ دی خدمت کریا کرو، اللہ پاک نے بڑی بڑی نعمت بنا چھڑی ہے۔ ماں باپ دیاں دعاواں لیا کر جڑیاں تینوں اللہ نے اس طاعتہ کی دیاں نے، بلکہ میں گناہگار کہنا وا جڑیاں اللہ پاک نے مینوں اس طاعتہ کی دیاں نے، اندے مگر اللہ دے فضل تو بعد میرے ماں پیاں دیاں دعاواں نے، میرے ماں باپ دا پیارے تیرے نال لوکاں دیاں اے جو وفاواں نے، پیچھے تیرے باپو دیاں لمیاں دعاواں نے،
ना आखिया कर लोग मैनू बड़ा जानदे ने, कख नहीं तैनू जानदे। तेरे नाल लोकां दियां ए जो वफावां ने, पिछे तेरे बापू दियां लम्मियां दुआवां ने। गड्डियां च बैठना है ते एसियां च सोना है, चंगा खांदा पीना है ते चंगा ही गदौना है। दूर दूर तेरे कोलों रहिंदियां बलावां ने, पिछे तेरे बापू दियां लम्मियां दुआवां ने। 14 गनमैन भी बंदे दी उन्नी हिफाजत नहीं कर दे जिन्नी बाप दी दुआ हिफाजत कर दिए, जिन्ना मापियों दियां दुआवां हिफाजत कर दियां ने, जिन्नियां मापियां दियां दुआवां साथ देंदियां ने, जिवें मापियां दियां दुआवां बंदे दे नाल रहिंदियां ने। वैरी तेरे तेरे कोलों हर वेले डर दे, ठाठ तेरी वेख के ते ठंडे हो के पर दे, ठाठ तेरी वेख के ते ठंडे हो के पर दे। तेरे जुत्ते रब दियां खास जो अतावां ने, पिछे तेरे बापू दियां लम्मियां दुआवां ने। मां बाप की खिदमत अल्लाह की कसमें बंदे नू बड़ा मुकाम दिला छड़ दिए, बंदे नू बड़ा रुतबा मिल जाता है। जवानों जरा नजर मेरे वाल चकिया जे, जे तुहाडी जिंदगी विच दुख नहीं खत्म हुंदे, जे तुहाडी जिंदगी विच सुख नहीं आंदा, जे मुसीबतां आ गईयां, तंगियां आ गईयां, जे गुरबतां ने तेरे घर विच डेरे पा ले, जे तू परेशान हो गया है, जे तू गमां दे समंदर विच गोताजन हो गया है, उस खूह विच छलांग ला दित्ती जिथों वापस आउण दा रस्ता ही नहीं लभदा। अल्लाह दी कसमें मां बाप दी खिदमत करया कर, अल्लाह तेनू तंगियां चों निकलन दे रस्ते अता कर देंगे। नबी पाक फरमाते ने सहीह बुखारी अंदर, आका फरमाते ने 3 बंदे गार अंदर दाखिल हो गए, रस्ते अंदर तूफान आ गया, अंधेरी आ गई, सामने पहाड़ तो पत्थर हिड़िया, इंज गार दा मुंह बंद हो गया है। आका फरमाते ने दोवां ने अपने नेक अमल दा वसीला पाया, पत्थर इन्ना ना हटिया, ये दोवें बंदे गार विचों बाहर आ जाण। तिन्ने बंदे अपनी मौत दा इंतजार पे करदे ने। इन्हां तिन्नां बंदियां विचों एक बकरियां दा चरवाहा है, एक बकरियां चराण वाला है, एक बेचारा माड़ा ते मजदूर है। हाथ उठा लियांदा, अल्लाह तू जानना है मैं बकरियां चराना वा। अल्लाह सोनिया मेरे मां बाप ते मेरे बच्चे बकरियां दा दुध पी के गुजारा करदे ने। अल्लाह शायद एक दिन मेरे ते अज़मैश दा आया, मैं बकरियां चलान अपने इलाके च दूर चला गया, रात मेरा मां बाप मेरा इंतजार कर दे रहे। अल्लाह मैं लेट आया, अम्मी भी सौ गई, अब्बू भी सौ गए, मैं बकरियां दा दुध दोया, मां बाप की सरांदी लैके खड़ा हो गया। अल्लाह सोनिया मैं मापियां दी चार पाई ते खड़ा हो गया वा, मेरे बच्चे मेरे कदमां नाल चिमड़ चिमड़ के सौ गए। अब्बू दुध दे दियो सानू प्यास बड़ी लगी है, अब्बू दुध पिला दियो सानू भुख बड़ी लगी है। ना ना मेरे बच्चों दुध तुहानू नहीं पिलाना, तुसी मेरे मां बाप नू सौण क्यों दिता है, तुसी मेरे मापियों नू भुखियां क्यों सौण दिता है। अल्लाह मेरी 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 ते मेरे बच्चों की एक कफियत रही। सुबह दा सूरज निकल गया, अल्लाह सोनिया मेरे मां बाप बेदार होए ने, पहले दुध मैं अपने मां बाप नू पिलाया है, अल्लाह फिर दुध मैं अपने बच्चों नू पिलाया है। अल्लाह एक गल है, मेरी चार दीवारी विच मेरे बुढ़े मां बाप की बड़ी इज्जत है, अल्लाह मेरे मापियां दा बड़ा मुकाम है, अल्लाह मेरे मां बाप दा बड़ा रुतबा है। ए अमल तैनू कबूल है, अल्लाह रिहाई अता कर दियो। अल्लाह दी कसम है ए अमल रब नू इन्ना चंगा लगा है, नबी पाक फरमाते ने इस
नेक अमल दा वसीला पाया है। अल्लाह पाक ने पत्थर नूं रेजा रेजा कर छड्या है ते तिन्ने बंदे गार विचों बाहर आ गए ने। मैं की करां तेरियां इंज दियां दौलतां नूं, मैं की करां तेरे इंज दे कारोबार नूं, ओए किथे लैके जावां मैं तेरियां दौलतां नूं। जे तेरे बूहे तो तेरे मापियां नूं लुकमा ही नहीं नसीब, जे मां बाप तेरे बूहे तो लुकमा नहीं खा सकदे, जे तेरी कमाई तेरे मापे नहीं वरत सकदे, ए दुनिया ते तेरी कमाई कम आएगी, आखिरत अंदर कोई अल्लाह इंदा बदला तैनूं अता नहीं करनगे। सब तो पहला कमाई दा हकदार कौन है? सब तो पहले मापे ने किथे लिखिया है? फरमाया सूरतुल बकरा आयत नंबर 215 अंदर, और यसअलूनका माज़ा युनफिकून कुल मा अनफक़्तुम मिन खैरिन फलिल वालिदैन। अल्लाह पाक फरमांदे ने मेरे नबी तुहाडे सहाबा तुहाडे कोलों आके पुछदे ने सोहणिया असीं कमाण वाले हो गए हां, हुण साडीआं कमाईआं दा पहला हकदार कौन है? अल्लाह फरमांदे ने तेरी कमाई दा पहला हकदार तेरा यार नहीं, तेरे बेली नहीं। अल्लाह फिर कौन है? फरमाया तेरी कमाई दे पहले हकदार तेरे बुढ़े मां बाप ने। कौन ने? बुढ़े मां बाप ने। किन्ने दस्या? अल्लाह पाक दे कुरान ने दस्या है पहले हकदार तेरे मां बाप ने। पहले मां बाप नूं अपनी कमाई खिलानी है, पहले अपने मापियां दियां खिदमतां करनियां ने। अल्लाह जेड़े मेरे खर्चे फरमाया बाद अंदर अल्लाह मेरे बेलियां दे खर्चे, फरमाया बाद अंदर अल्लाह मेरे यारां दे खर्चे, फरमाया बाद अंदर अल्लाह मेरे कोल एक पुत्र भी है, एक मेरी छोटी जी धी है। अल्लाह जी मेरे कोलों खर्चा मंगन ते फरमाया मापियां तो बाद अंदर पहले मापियां दा हक है, पहले मां बाप दा हक है। कदों जिंदगियां बदलांगे जदों साह इत्थे आके रुक गए, एक कदों अमल करांगे जदों कब्रां दी मिट्टी विच चले गए, एक कदों अमल याद आएगा जदों कफन दियां सफेद चादरां विच बंद बन के ते साई मट्टी थल्ले दब देणगे। उस वक्त दे आम तो पहला कुरान दियां इन्हां आयतां ते अमल कर लो, इन्हां आयतां ते अमल कर लो। अल्लाह पाक ने बड़ा मुकाम दिता है। मेरे आका फरमाते ने जेड़ा मां बाप की खिदमत करता है, जेड़ा मां बाप नाल नेकियां करता है, अल्लाह उनकी उम्र अंदर भी बरकत पा छड्डदा है, उनके रिज़्क अंदर भी बरकत पा छड्डदा है। अल्लाह नूं रिज़्क भी वापर मिकदार अंदर अता कर देंदा है। बड़ी मुहब्बत की गल है, बड़े प्यार दा गल है, बड़े प्यार दा पैगाम है, बड़ी मुहब्बत दे जुमले कहना चाहना। अल्लाह उम्र अंदर बरकत किवें पांदा है? आ उम्र दराजी दा तैनू राज में दस जावा, आ उम्र दराजी दा तैनू राज में दस जावा, मां बाप नू राजी कर तेरियां मद जानियो सावा, मां बाप नू राजी कर। इस गल नू भुलावी ना ते मां नू रुआवी ना, इस गल नू भुलावी ना ते मां नू रुआवी ना। जे बाप दुआ कर दे तेरियां टल जान बलावा, आ उम्र दराजी दा। और बड़ा सोना यो वेड़ा है जिथे मां बाप दा डेरा है। जाया करो ना वेड़ियां दे अंदर, कक्खां दियां कोठियां विचों सुकून नहीं लभदा जेड़ा रब ने मापियां दे कच्चे मकानां विच रख छड्डिया है, जेड़ा रब ने मां बाप दे कच्चे घरां विच रख दिता है। कई दफा इंज हुंदा है असीं बाहर प्रोग्रामां ते जाने आ, बड़ियां जिम्मेदारियां सर ते, बड़ियां परेशानियां। अल्लाह दी कसम जदों घर कदम रख दईए इंज लगदा है जिवें गम ही खत्म हो गए ने, जिवें दुखां दियां पंडां उतर गईयां, जिवें परेशानियां मुक गईयां ने। जाया करना मां बाप दे घर अंदर, बड़ा सोना यो वेड़ा है जिथे
मां बाप दा डेरा है उस वेड़े च रहिंदियां ने सदा गूड़ियां छावां आ उमर दराजी दा तैनू राज में दस जावा मां बाप दा ख्याल करना है। एक आने वाला मेरे नबी को लाया सोने सोने पैगंबर जी सोने मैनू दसो ना मैं खिदमत करना चाहना कौन हकदार है। फरमाया तेरी माँ फिर तेरी माँ फिर तेरी माँ तेरे ना कमा दे। फिर फरमाया अबू का तेरा बाप तेरी खिदमत दा चौथा हक बाप दा मापियां दियां खिदमतां दे अंदरों एक मसला मैनू अज समझ आया है। और मसला केड़ा समझ आया है अल्लाह दी कसम बाप होए जिंदियां दुआवां नू अल्लाह रद्द नहीं करदा ते मां होए जिंदी दुआ करके बंदा रब दे ना करीब हो जांदा है खुद मुस्तजाब दावत बन जांदा है। जो मंगे अल्लाह बंदे दे चुके हुए हत्थां नू खाली नहीं मोड़दा जो मंगे अल्लाह अपने बंदे नू अता कर छड़दा है। ये अल्लाह पाक ने रुतबा अता फरमाया है। अब्दुल्ला इब्ने उमर ना सब को रजी अल्लाह ताला नो बैतुल्ला दा तवाफ पे कर देने तवाफ तो फारग हो गए लोग इकट्ठे हो गए मसले पे पूछते ने। एक नौजवान यमनी आया इन्हें मोटे ते कंड समान दी बन्नी है मोटे ते गठरी रखी है लोगों को पूछता है कौन है लोग इतने क्यों जमा ने। इसे ने दसिया मदीने तो आया मुकद्दस है नबी पाक दा सहाबी है अब्दुल्ला इब्ने उमर लोगों को मसले पे दस देने आंदे अब्दुल्ला इब्ने उमर जी एक मसला मैं गरीब नू भी दस दियो एक मसला मैं फकीर नू भी दस दियो एक मसला मैं माड़े नू भी दस दियो। फरमाया पुछना वालिया अब्दुल्ला इब्ने उमर जी ऐ जेड़ी मेरे मोढे ते पंड समान दी वेंदे पे जे इंदे विच कोई समान नहीं। अब्दुल्ला इब्ने उमर इंदे विच मेरी बुढ़ड़ी मां है मैं मां नू बन्निया है ते मां नू यमन तो लैके आया वा मैं यमन तो अपनी मां दा ऊंट बनया वा 6 माह दा सफर मैं पैदल कीता है 80 गरीब ते मारे तंग दस्त लोग सवारी कोई नहीं मैं लैके आया वा अपनी मां नू 6 माह दा पैदल सफर करके बैतुल्ला दा तवाफ करके मैं मां नू कंधियां ते बैठाना है। अब्दुल्ला इब्ने उमर यमन दी सरजमीन ते लैके जाना है ते लोग जानदे हो अरब दी गर्मी खिंजदी है जेड़े लोग हज उमरियां ते गए ने। अब्दुल्ला इब्ने उमर मैं मां दा ऊंट बनया वा मैनू दसो ना मैं मां दा हक अदा कर छड़िया है। सहाबी रसूल दियां अखां डुल पईयां फरमाया किंज दा सवाल पूछ लिया रो के अब्दुल्ला इब्ने उमर फरमांदे ने आन वालिया तू ते हजे कट्टियो ही नाखून दे बराबर भी मां दा हक अदा नहीं कीता मैनू दसना असी किंज दे मुआशरे विच जिंदगी गुजार रहे हां असी किंज दे मुआशरे विच जी रहे हां असी किंज दे मुआशरे विच कमाइयां कर रहे हां। अग लावां मैं तेरियां इंज दियां दौलतां नू साड़ के रख दियां मैं तेरियां इंज दियां कमाइयां नू मैं की करां तेरियां इंज दियां जायदादां नू की करना है उस कमाई दा जेड़ी मापे नहीं वरत सकदे की करना है उन्हां दौलतां दा जेड़ी मापे इख्तियार नहीं लै सकदे की करना है उन्हां कमाइयां दा जिथे मापे अपना हक नहीं रखदे लै जा जे तेरे मापे नहीं वरत सकदे फिर और भी कोई हकदार नहीं हो सकदा। कसम खुदा दी मां दी खिदमत करने वाला मेरे आका फरमाते ने सही मुस्लिम अंदर आका फरमाते ने उमर मैं दुनिया तो जा रहा उमर मेरे जान तो बाद अवैस नामी नौजवान आएगा उमर अवैस नामी नौजवान आएगा उमर अवैस आएगा एक किथों आएगा उमर दा करन कबीले ना ताल्लुक होएगा उमर दे बाप दा नाम अमर होएगा उमर अवैस साडे कोल आना चाहता है पर आ नहीं सकदा उमर अवैस मां बुढ़ी नू छड़ के नहीं आ सकदा अवैस सानू तकना चाहता है सहाबी बनना चाहता है पर वैस दी मां बुढ़ी है मां दा खिदमत गुजार बड़ा है उमर मां दी खिदमत करके अवैस रब दे इन्ना करीब हो गया है जिवें कहंदा है
اللہ چکے خط عویس دے خالی موڑ دئی کوئی نہیں. امیر المومنین دا دورہ حکومت آیا. میری عمر ہر سال حج تے آیا کر دے, عمرے تے میری عمر آیا کر دے. میری عمر پوچھ دے یمنیوں اور یمن وچوں آن والے لوگو مینوں دسو نا تواڈے وچ کوئی عویس نامی نوجوان ہے تے کوئی نہ بولدا. ایک دفعہ انج دا وقت آیا, فرمایا یمنیوں کوئی ویس تواڈے وچ آئے یمن تو؟ فرمایا جی جی. ایک نوجوان او پچھوں مجمع دے کھڑا ہو گیا, آندے امیر المومنین عمر میرا نام عویس ہے. امیر المومنین فرماندے نے عویس اے کیڑا ویس ہے جندا لباس بھی پھٹیا پرانا پسیدہ لباس ہے. تے میرے عمر فرماندے نے عویس تیرے باپ دا نام عامر ہے. جی امیر المومنین. فرمایا کرن قبیلے نہ تعلق رکھنا ہے. جی امیر المومنین. عمر فرماندے نے عویس دسنا عویس یمن چوں ہے؟ جی امیر المومنین. تیرے جسم تے ایک درم یا دینار دا نشان بیماری دا باقی ہے, باقی اللہ پاک نے تینوں شفا عطا کر دیتی ہے. جی امیر المومنین ایک درم یا دینار دا نشان باقی ہے, باقی اللہ پاک نے مینوں شفا عطا کر دیتی ہے. تے میرے عمر آکھن لگے نے کون عمر ہے؟ عمر زمین تے مشورہ دیندا ہے, آسمان تے قرآن بن جاندا ہے. عمر دیاں مشوریاں نوں رب ایتاں بنا چھڑدا ہے. عمر انی عظمت والا ہے. عمر آدھنے عویس پھر جس پیغمبر دے امتی میں تے تو اس نبی نے فرمایا ہے عمر تیرے دور اندر عویس آئے گا. عویس نو کہیں ہاتھ چک کے میری امت واسطے دعا مانگ چھڑے. عویس رو پینے آندھنے امیر المومنین تواڈیاں اکھاں نے نبی پاک نو تکیا ہے, تسی اللہ دے پیغمبر نو ویکھیا ہے. فرمایا نا عویس جس نبی پاک دا تذکرہ کرنے آئے اس کملی والے نے آکھیا ہے عویس ماں دی خدمت کر کے رب دینا قریب ہو گیا ہے. رب عویس دے چکے ہوئے خطاں نو خالی نہیں موڑدا. اللہ پاک عویس دے خط نہیں خالی موڑدا. عویس ماں کتے ہی عویس رون لگ پہ. امیر المومنین ماں دنیا تو چلی گئی ہے, ماں دنیا تو ٹر گئی ہے. ٹر جانا ہے ماں پیاں نے ٹر جانا ہے, ٹر جانا ہے اسی بھی ٹر جانا ہے. اور مٹیاں دے تھلے جدوں تیرا ساڈا ہونا ہے کنے یاد کرنا تے کنے سانو رونا ہے. اور مٹیاں دے تھلے جدوں تیرا ساڈا ہونا ہے کنے یاد کرنا تے کنے سانو رونا ہے. جس دن اگلے جہان بل جاویں گا میچ لیں گا اکھیاں تے چٹا جوڑا پاویں گا. اور میچ لیں گا اکھیاں تے چٹا جوڑا پاویں گا. تیرے کسے لگ دے کول نہ کھلونا ہے کنے یاد کرنا تے کنے سانو رونا ہے. اج سجن ساتھی بیلی چھڈی جانا وا جند وچ رہندا ساں او حویلی چھڈی جانا وا. جنہ بھی بچے آخر مٹی تھلے آنا ہے کنے یاد کرنا تے کنے سانو رونا ہے. دعا کرو اللہ مینوں اور تسانو ماپیاں دی خدمت کرن دی توفیق عطا فرمائے. میرے سمیت جنہ دے حیات نے اللہ عمر اندر برکت عطا فرمائے. جنہ دے ٹر گئے اللہ انہاں دی مغفرت فرمائے. دعا کریا کرو جنہ دے ٹر گئے اللہ انہاں معاف فرمائے. جنہ دے زندہ نے اللہ سانو سمجھ عطا فرمائے, خدمت کرن دی توفیق عطا فرمائے. جو سنے اور سنایا اللہ پہلے مینوں پھر تسانو عمل دی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
الحمدللہ رب وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اللہ سی گناہگار خطاکار سیاکار اللہ ساڑے گناہاں بد نہ ویکھیا جے اپنی رحمت والویک کے سانو معاف فرما دیو میرے اللہ کئی بیمار آئے بیٹھے نے اللہ کئی بیمار آئے بیٹھے نے اللہ شفا عطا فرما دیو بھائی ابراہیم اٹاری برک والے اللہ انہاں دی بچی بیمارے جلد جلد شفا عطا فرما دیو اللہ جلد جلد شفا عطا فرما دیو میرے پیارے اللہ عزتاں والے اللہ ساڑے پیارے دنیا تو چلے گئے اللہ جتنے مومن مرد تے عورتاں دنیا تو چلے گئے سب دیاں قبرانو جنت دا باغ بنا دیو میرے اللہ کئی تنگ دست نے تنگیاں دور فرما دیو اللہ کئی مقروض نے قرضے دور فرما دیو اللہ کوئی دلان دے بیمار شفا عطا فرما دیو میرے بھائی پٹی صاحب دی امی ابو دنیا تو ٹر گئے اللہ مغفرت فرما دیو اللہ ماں باپ دیاں قبرانو جنت دا باغ بنا دیو بھائی شکور دے والد محترم بیمار اور انہاں دی ہمشیرہ یا پوپی اللہ انہاں نو شفا عطا فرما دیو اللہ میرے سمیت جنہ دے زندہ اللہ عمر اندر برکتاں عطا فرما دیو اللہ خدمت کرن دی توفیق عطا فرما دیو بھائی منظور دیاں والدہ دنیا تو چلی گئی اللہ انہاں دی مانو معاف فرما دیو اللہ کئی باغ ویرانے تواڈی رحمت نو ترس رہے نے اللہ جنہ کو اولاد نے نیک تے نرینہ اولاد عطا فرما دیو اللہ جڑے کاروباری معاملات اندر پریشان نے میرے بھائی صداقت اور دیگر ساتھی اللہ سب دے رزق اندر برکتاں عطا فرما دیو اللہ جدو تک زندہ رکھو اسلام تے رکھے آجے اللہ جدو موت آئے خاتمہ بھی دیمان فرما دے آجے اللہ جنہ ساتھیاں نے آئی دی کانفرنس نو سجایا محنت کی دی وقت لگایا اللہ جڑے توڑے بندے ٹائم کٹ کے آئے اللہ ساڑے سب دیاں محنتہ قبول فرما لو اللہ سی رہیے جانا رہیے اللہ زندگی دا کوئی پتہ نہیں جڑے توڑے گھر اندر بیٹھے ہیں انہوں قیامت تک آباد رکھے آجے اللہ جتنے توڑے گھر روحیں زمین تے نے اللہ انہاں سارے انہوں قیامت تک آباد فرمایا جے اللہ جڑے انہوں آباد کرن اندر لگے نے خوشی انہاں دیاں کرانوں آباد فرما دیو اللہ جو منگیا او بھی عطا فرما دیو جو نہیں منگیا بہتر بن منگے عطا فرما دیو سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین